आज की सुर्खियां सुर्खियां सुर्खियां। आज की सुर्खियां आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं होंडा, पियाजो, एक्साइड, ईशर, निसान और टीवीएस कंपनियों के बाइख्तियार डीलर कश्मीर मोटर्स, मौलाना आजाद रोड, श्रीनगर। आदाब समीन, आज इतवार है, माह रबीउल अव्वल की 27 तारीख मुताबिक 21 सितंबर 2025। श्रीनगर से शाये होने वाले उर्दू और अंग्रेज़ी अखबारात से तरतीब दी गई आज की सुर्खियाँ लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। मैं हूँ आपका मेज़बान शौकीन हिलाल। समीन, आगाज़ में नज़र डालते हैं अखबारात में शाया चंद अहम और नुमाया ख़बरों पर। जम्मू कश्मीर में हालिया कुदरती आफात से हुए नुकसानात का जायज़ा, वज़ीर-ए-आज़म का दौरा अगले हफ्ते मुतवक्का, मुतासरा इलाकों का ज़मीनी व फ़ज़ाई मुआयना और मुतासरीन की बहाली के लिए रिलीफ पैकेज का ऐलान मुमकिन। 11 सितंबर से अब तक पार्सल ट्रेनों के ज़रिए 6400 टन से ज़ायद सेब दिल्ली रवाना। बडगाम के बाद बारामूला से पार्सल ट्रेन सर्विस शुरू की जाएगी, हुक्काम। हालिया कुदरती आफात से बड़े पैमाने पर नुकसान, हमें पूरी उम्मीद है कि वज़ीर-ए-आज़म बड़े रिलीफ पैकेज का ऐलान करेंगे, वज़ीर आला। 20,000 मेगावाट बिजली पैदावारियत के अहल, जम्मू कश्मीर में बिजली की किल्लत क्यों? दीगर रियासतों से बिजली खरीदने पर मजबूर, तरसील व तकसीम निज़ाम में नुक़ाइस बड़े खसारे का सबब, माहिरीन। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर यकतरफा ट्रैफिक जारी। ईंधन और अशयाए ज़रूरिया का वाफिर स्टॉक मौजूद, कौमी शाहराह पर रुकावटें अगले हफ्ते ख़त्म होंगी। मुकम्मल बहाली का काम हंगामी बुनियादों पर 24 घंटे जारी, चीफ सेक्रेटरी। कश्मीर के 7 अज़ला में CIK के छापे, 8 मकामात पर तलाशियाँ। उधमपुर के कांजी इलाके में मुसल्लह तसादुम, फौजी अज़जान, 2 दीगर एहलकार ज़ख्मी। पुंछ सेक्टर में असलह गोला बारूद बरामद, फौज। पुलिस चीफ नलिन प्रभात का दौरा सोपोर, सिक्योरिटी मंजरनामे का जायज़ा लिया। हिंदुस्तान को दुनिया की बड़ी समुद्री ताकत बनाने के लिए कोशां, हुकूमत 3 स्कीमों पर काम कर रही है, वज़ीर-ए-आज़म। आने वाले बरसों में इन स्कीमों पर 70,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। जम्मू कश्मीर ने सेहत की देखभाल में काबिल ज़िक्र पेशरफ्त की है। मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को तेज़ रफ्तारी से अपग्रेड किया गया। 2019 से तारीख़ी तब्दीलियाँ रोनमा, मेडिकल कॉलेजेस की तादाद 4 से बढ़कर 11 हो गई, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। बडगाम पुलिस और फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट की मुश्तरका कार्रवाई, हुमहमा चौक में 100 किलो बोसीदा मछली जब्त। अब तक 11,326 किलो गोश्त, मुर्ग और मोमोज तलफ। 27 केस दर्ज, 9 लाइसेंस मुअत्तल। प्रतीक शर्मा का शुमाली कश्मीर का दौरा, सूरत हाल का लिया जायज़ा। वादी के शुमालो जनूब में बढ़ती हुई महंगाई से सार्फिन परेशान। खाने पीने की अशिया की कीमतों में हर गुज़रते दिन इजाफा। गोश्त समेत दीगर चीज़ों के लिए मुकर्रर करदा निर्खों पर कहीं अमल नहीं। DC कुपवाड़ा ने बॉर्डर ब्लॉक मत्सिल का दौरा किया। मौसम सरमा की तैयारियों और तरक्याती कामों का जायज़ा लिया। सेवा पर्व कैंप की सदारत की। नॉर्थ सर्कल में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कामकाज का जायज़ा लिया गया। कंजर्वेटर फॉरेस्ट नॉर्थ ने मुतल्लिका अफसरान से बातचीत की। कुलगाम पुलिस की जानिब से काजीगुंड में मुनश्शियात के खिलाफ जानकारी प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। पुलिस ने हंदवारा में NDPS तहकीकात पर वर्कशॉप का इनेकाद किया। PHC यूनसू ने स्वस्थ नारी सशक्त परिवार अभियान के तहत मेगा हेल्थ कैंप का इनेकाद किया।
غیر قانونی لکڑی کی اسمگلنگ کی کوشش ناکام، ہندواڑہ میں فارسٹ پروٹیکشن فورس نے بڑی مقدار میں لکڑی ضبط کی۔ سمعین، سرخیاں بھی جاری ہے دم ہے۔ وادی کے چشموں، ندی نالوں، جھیلوں اور دریاؤں کی صورتحال سرکار اور عوام کے لیے سوالیہ نشان۔ ڈسٹ بن تبدیل کرنے میں عوام کا ہاتھ اور حکام کی خاموشی، تحفظ کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھانا لازمی۔ سری گفوارہ اننت ناگ میں آگ کی بھیانک واردات، 2 رہائشی مکان اور گاؤں خانہ خاکستر، لاکھوں کا نقصان۔ کشتواڑ میں ولیج ڈیفنس رکن کی مبینہ خودکشی۔ اننت ناگ میں پیشگی اجازت کے بغیر ڈرون اڑانے پر پابندی عائد، ایڈوائزری جاری، خلاف ورزی پر کارروائی کا انتباہ۔ بائی پاس ٹول پوسٹ پر سخت لائیو سٹاک ٹیکس نافذ، سری نگر میونسپل کارپوریشن نے جانچ کو سخت کرنے کا اعلان کیا۔ سری نگر جموں شاہراہ پر سیکورٹی مزید سخت، چپے چپے پر سیکورٹی عملے کی تعیناتی۔ حکومت صحت کے ڈھانچے کو وسعت دینے کے لیے کوشاں، تمام خطوں میں جامعہ ترقی کے لیے پرعزم۔ سکینہ ایتو کا دیوسر کولگام کا دورہ، نئے تعمیر شدہ پرائمری ہیلتھ سینٹر کا افتتاح کیا۔ 10 کلو سے زیادہ چرس کیس میں ملوث مرکزی وصول کنندہ گرفتار، NCB۔ چیف سیکریٹری کا دورہ بارہمولہ، سیوا پرب میلے کا افتتاح اور ترقیاتی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ پودے لگانے کی مہم میں بھی حصہ لیا۔ بینیفیشری اسکیموں کی مکمل تکمیل اور صحت، تعلیم اور دیگر شعبوں میں خدمات کی فراہمی کو بہتر بنانے پر زور۔ سمعین، اب چلتے چلتے چند قومی اور بین الاقوامی خبروں پر ایک نظر۔ پیر کو 10 ممالک نیو یارک کانفرنس میں فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں گے، فرانس کا اعلان۔ بھارت کو بحر ہند میں پولی میٹلک سلفائڈز کی تلاش کا حق حاصل، جتیندر سنگھ کا نئے معاہدے پر دستخط کرنے کا اعلان۔ امریکی حکومت کا H-1B ویزا فیس میں خاطر خواہ اضافے کا اعلان، بھارت پر پڑنے والے اثرات کا مطالعہ کیا جا رہا ہے، ترجمان۔ چپس سے لے کر بحری جہاز تک ہمیں سب کچھ بنانا چاہیے، خود انحصاری ہی کامیابی کی کنجی۔ ہندوستان کے مسائل کی ایک ہی دوا ہے اور وہ ہے آتم نربھر بھارت، وزیر اعظم کا گجرات میں خطاب۔ موہن لال کو 71ویں قومی ایوارڈز کے دوران سال 2023 کے لیے دادا صاحب پھالکے ایوارڈ سے نوازا جائے گا، اور شمالی ریلوے کا جموں میں ٹرین خدمات دوبارہ شروع کرنے کا اعلان۔ تو سامعین، یہ تھیں آج کی سرخیاں۔ اس وقت میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔